हटाने के लिए कुछ लोगों को मंडी में छोड़ा जाता है और वो मोहब्बत के बहाने तुम तक आते हैं, प्यार की सौगात लेकर तुम तक आते हैं, बड़े बड़े तोहफे तुम्हें देते हैं, बड़े बड़े वादे तुमसे करते हैं, बड़ी बड़ी बातें तुमसे करते हैं। अब भोला भाला बेचारा मुसलमान लड़का किसी लड़की के दामे फरेब में, अब बताएं अगर कोई हुस्न की मलिका उसको तोहफा भी दे, अल्लाह अकबर, उसके साथ वादे भी करे, वफा की कस्में भी खाए, जिंदगी गुजारने के लिए जो है वो सर पे हाथ रख करके कस्में भी खाए, तो एक नौजवान तो पिघल जाएगा। और लड़कियों का यही हाल है, हमारी बच्चियां तो और ज्यादा भोली भाली है। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, कभी कोई हम मजहब बनकर आएगा, कभी कोई गैर मजहब बनकर आएगा, लेकिन याद रखना किसी भी लिबास में आए वो तुम्हारा कभी मोहसिन नहीं हो सकता, वो कभी भी तुम्हारा जो है वफादार नहीं हो सकता। उनको बाज़ाब्ता तौर पर सहूनी ताकतों की तरफ से छोड़ा गया है। इस्लाम दुश्मन। अस्सलामु अलैकुम। एक नई वीडियो के साथ फिर से एक बार आप सबके बीच हाजिर हो चुका हूं। आज जिस वीडियो का रिएक्शन करने वाला हूं, आज का ये जो बयान होने वाला है बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। जिस हज़रत के ज़ुबान से इस बयान को सुनने वाले उस हज़रत का नाम है सैयद अमीनुल क़ादरी साहब। तो हम और आप एक साथ इस बयान को सुनेंगे और समझेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पैगंबर जनाब सुलेमान कहते हैं नाग के पीछे जाना पड़े तो चले जाना, लेकिन कभी नाजायज हुस्न के पीछे नहीं जाना, क्योंकि नाग डसेगा तो जान जाने का खतरा है और हुस्न डसेगा तो ईमान जाने का खतरा है। अल्लाह अकबर। अगर किसी के दिल में इश्क पैदा हो जाए, नाजायज मोहब्बत पैदा हो जाए, नाजायज प्यार पैदा हो जाए, तो फिर होता क्या है? अल्लाह अकबर। आइए उसके नुकसानात पहले मैं आपको गिनाऊं, आप उसको महसूस कर सकते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, सबसे पहले जब कभी किसी से इश्क होता है, किसी से मोहब्बत होती है, तो हर चीज हर तरफ से इंसान की तवज्जो हट जाती है। कारोबार करने वाले का दिमाग कारोबार में नहीं लगता, पढ़ने वालों का दिमाग पढ़ाई में नहीं लगता, काम काज करने वालों का दिमाग काम काज में नहीं लगता, बस एक उलझन सी होती रहती है, बेचैनी और बेकरारी होती रहती है। शैतान दिमाग उसी में चाहे वो लटका देता है, शैतान जो है दिमाग उसी में उलझा देता है। न खाना अच्छा लगे, न पीना अच्छा लगे, न नींद आए, न माँ बाप अच्छी लगे, न माँ बाप अच्छे लगे, न औलाद अच्छे लगे, कुछ अच्छा नहीं लगता, बस उसी का ख्याल होता है जिससे इश्क होता है। नींद भी नहीं आ रही है, खाना भी अच्छा नहीं लग रहा है, तालीम में भी दिल नहीं लग रहा है, तवज्जो काम पर भी नहीं हो रही है, बस कब भागू भागू और जल्दी से जा करके मुलाकातें करूं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों और ऐ बीबी ज़हरा की कनीजों, अब इसका नुकसान क्या होता है? जब इंसान पढ़ाई पे तवज्जो नहीं करेगा तो वो कामयाब होने की बजाय नाकाम होगा, वो नाकामी का मुंह देखेगा। इसीलिए आप देखें, आज से पहले इल्मी सलाहियतों का जो मेयार था मुसलमानों का, आज वो कितना घट गया है। डिग्रियां तो पास में है मगर सलाहियतें पास में नहीं है। उसकी वजह यह है कि आज मुस्लिम बच्चे कॉलेज की जीने पे कदम रखने के बाद अब किताबों को कम पढ़ते हैं, चेहरों को ज्यादा पढ़ते हैं। मुस्लिम बच्चियों का हाल ये है, अल्लाह अकबर। इस तरीके से अल्लाह अल्लाह बच्चियों की तवज्जो भी इस तरफ होती जा रही है कि किताबें कम पढ़ती हैं, फजूल काम ज्यादा करती हैं। अल्लाह अकबर। और याद रखना, ये भी मैं आपको बता दूं, हिंदुस्तान के अंदर आप मेरे पास मौजूद है, औरों के पास भी मौजूद होगी, उसमें ये बात लिखी हुई है कि बाज़ाब्ता तौर पर मुस्लिम लड़की और लड़कियों की तवज्जो को तालीम से हटाने के लिए कुछ लोग कॉलेज में छोड़े जाते हैं, तिजारत से हटाने के लिए कुछ लोगों को मंडी में छोड़ा जाता है और वो मोहब्बत के बहाने तुम तक आते हैं, प्यार की सौगात लेकर तुम तक आते हैं, बड़े बड़े तोहफे तुम्हें देते हैं, बड़े बड़े वादे तुमसे करते हैं, बड़ी बड़ी बातें तुमसे करते हैं। अब भोला भाला बेचारा मुसलमान लड़का किसी लड़की के दामे फरेब में, अब बताएं अगर कोई हुस्न की मलिका उसको तोहफा भी दे, अल्लाह अकबर, उसके साथ वादे भी करे, वफा की कस्में भी खाए, जिंदगी गुजारने के लिए जो है वो सर पे हाथ रख करके कस्में भी खाए, तो एक नौजवान तो पिघल जाएगा। और लड़कियों का यही हाल है, हमारी बच्चियां तो और ज्यादा भोली भाली है। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, कभी कोई हम मजहब बनकर आएगा, कभी कोई गैर मजहब बनकर आएगा, लेकिन याद रखना किसी भी लिबास में आए वो तुम्हारा कभी मोहसिन नहीं हो सकता, वो कभी भी तुम्हारा जो है वफादार
اکبر صہیونی طاقتوں کی طرف سے چھوڑا گیا ہے، اسلام دشمن طاقتوں کی طرف سے، تاکہ تمہاری بیٹیاں کالج میں نمبر آگے نہ لا سکے۔ اللہ اللہ، بلکہ یہاں تک کہ یہ سازش ہے اسلام دشمن طاقتوں کی طرف سے کہ مسلم بیٹیوں کے پیٹ میں اللہ اکبر یہود و نصارہ کے بچے پرورش پائیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، کتنی بھیانک یہ سازش ہے، اس سازش کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اللہ اکبر، وہ وعدے کرتے ہیں، وہ تحفے دیتے ہیں، اور پتہ نہیں کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ جو کالجز میں آ کر، یہ محلوں میں آ کر، یا انٹرنیٹ پر بیٹھ کر، یا فیس بک پر بیٹھ کر جو تمہارے ساتھ چیٹنگ کر کے بڑے بڑے وعدے کر رہے ہیں، آپ مجھے بتائیں، کیا اس کے گھر میں اس کی بہن نہیں ہے؟ کیا اس کے گھر میں اس کی ماں نہیں ہے؟ میری قوم کی بیٹیوں، یہ بتاؤ، فیس بک پر رات کے 3 بجے جو یہ کہتا ہے کہ میں تجھ سے پیار کرتا ہوں اور تیرے لیے آسمان کے ستارے زمین میں بچھا سکتا ہوں، وہ جھوٹا ہے، کذاب ہے، مکار ہے، منافق ہے، اس لیے کہ اس کے دل میں اگر محبت ہوتی تو وہ کسی اجنبی عورت کو یہ نہ کہتا کہ تیری محبت میں آسمان کے تارے زمین پہ لا دوں گا، وہ اپنی ماں کے قدم پکڑ کر کہتا، ماں تو نے جنم دیا، تو نے 9 مہینے پیٹ میں رکھا، میں تیرے لیے آسمان کے ستارے زمین پہ لا دوں گا۔ لیکن وہ ماں کو نہیں کہہ رہا ہے، وہ تجھے کہہ رہا ہے۔ اس کا مطلب وہ دھوکے باز ہے، وہ دھوکے باز ہے، وہ مکار ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کو تجھ سے پیار نہیں۔ اس کا تو حال بس ایسا ہی ہے جیسے کوئی قصاب اور قصائی جب بکری کو ذبح کرنے کے لیے لے جاتا ہے تو ہرا چارہ دکھاتا ہے، بیچاری بکری سمجھتی ہے کتنا محسن ہے یہ میرا، کتنا محسن ہے یہ میرا، یہ مجھے ہرا چارہ ہاتھ میں لے کر کھلاتا ہے۔ وہ کسان تو نادان تھا جو زمین پہ چارہ کھلاتا تھا، وہ کبھی چرنے کے لیے کھیتوں میں بھیجتا تھا۔ اس سے بڑھ کر بھی کوئی اعزاز ہے کہ ہاتھوں میں چارہ ہے اور مجھے کھلایا جا رہا ہے، گردن جھکانی پڑ رہی ہے۔ لیکن اس نادان بکری کو کیا پتا کہ جو ہاتھ سے چارہ کھاتی ہے، توجہ میری قوم کی بہنوں کی توجہ، میری قوم کی بیٹیوں کی توجہ، آپ سب کی توجہ، آپ بھی بہن اور بیٹی والے ہیں، میں بھی بہن بیٹی والا ہوں۔ اللہ کبھی ہمیں وہ دن نہ دکھائے، وہ منحوس دن نہ دکھائے کہ کسی بیٹی کی آبرو لوٹے، کسی بیٹی کی آبرو لوٹے، کسی کی بیٹی کسی کا ہاتھ پکڑ کر جائے۔ یہ ہماری مردوں کی ذمہ داری ہے۔ آگے وقت رہے گا تو میں کچھ باتیں ضرور عرض کروں گا، لیکن قوم کی بیٹیوں سے کہتا ہوں، میری قوم کی بھولی بھالی بیٹیوں، جو کسائی کے ہاتھ سے چارہ ہاتھ سے کھاتی ہے، اس کی زندگی چند منٹوں سے زیادہ نہیں رہ جاتی۔ ایسے ہی کوئی بائک پر گھومنے کے چکر میں، تحفے تحائف کے چکر میں، اور اللہ اکبر وعدے ارادوں کے چکر میں، شادی بیاہ کے چکر میں اگر کوئی بیٹی کسی غیر کے ہاتھ میں ہاتھ دیتی ہے، کسی اجنبی کے ہاتھ میں ہاتھ دیتی ہے، کسی مرد کے ہاتھ میں ہاتھ دیتی ہے، پھر اس کی آبرو کی زندگی زیادہ نہیں رہ جاتی۔ مردوں کا حال تو یہ ہے، وہ بھوروں سے زیادہ بھی بے وفا واقع ہوئے ہیں۔ بھورا جیسے کسی پھول کا رس چوس کر کے، تتلی جیسے کسی پھول کا رس چوس کر کے دوبارہ اس کی طرف رخ نہیں کرتے، اسی طریقے سے آج کے مرد جو ہے بڑے بڑے وعدے کر کے جب سب لوٹ چکتے ہیں تو کبھی رخ بھی ادھر کا نہیں کرتے۔ میری قوم کی بیٹیوں، اس قدر نادان نہ بنو، اس قدر احسان فراموش نہ بنو۔ تمہاری ماں نے تمہیں کتنے نازوں سے پالا، تمہارے باپ نے تمہیں کتنے نازوں سے پالا۔ میں اپنے نوجوانوں سے بھی کہتا ہوں، لڑکیوں کی محبت میں رات کے 2-2 بجے تک فون پر 2-2 4-4 گھنٹے گفتگو کرنے والوں، فحش گفتگو کرنے والوں، سوچو اپنے ماں باپ کے احسانات کو یاد کرو۔ جب تم چھوٹے تھے، ماں نے تمہارے پیشاب پر خود سو کر، گیلے بستر پہ خود سو کر تمہیں سوکھے پہ سلایا۔ ماں نے تمہیں 9 مہینے پیٹ میں رکھا، 2 سال تک کے دودھ پلایا۔ جب تم رات کے 2-2 3-3 گھنٹے اپنی معشوقہ سے یا اپنے معشوق سے بات کرتے ہو، ماں انتظار کرتی ہے میرا بیٹا آ کے خیریت تو پوچھے گا یا میری بیٹی آ کے خیریت تو پوچھے گی۔ لیکن اللہ اکبر، وہاں عشق کے اظہار میں الفاظ ختم نہیں ہوتے اور یہاں ماں باپ کے ساتھ اظہار عشق نہیں ہوتا۔ میں یہ ذات ذمہ داری سے کہہ دینا چاہتا ہوں، عشق والی شادیاں کبھی کامیاب نہیں ہوتی۔
اگر ہزاروں میں کامیاب ہو گئی تو آپ اس کی مثال مجھے پیش نہ کریں، لیکن یاد رکھنا 999 شادیاں جو ہے ناکام ہی ہوتی ہے، کبھی اس میں کامیابی نہیں ملتی، اس لیے کہ جس نماز میں ماں باپ خوش نہ ہو وہ نماز کا ثواب نہیں ملتا، تو جس شادی میں ماں باپ خوش نہ ہو اس شادی کی برکتیں کیسے مل سکتی ہے، اس شادی کی خوشیاں کیسے مل سکتی ہے؟ اس لیے ماں باپ کو ناراض کر کے کبھی تم شادی نہ کرنا۔ ہاں یہ اسلام میں ضرور ہے کہ شادی سے پہلے لڑکا لڑکی کو دیکھے، لڑکی لڑکے کو دیکھے، لڑکی کو یہ حق ہے کہ وہ اپنے ماں باپ سے کہے کہ یہ مجھے پسند نہیں، یہ حق ہے، یہ حق ہے، یہ حق ہے ہر بیٹی کو کہ وہ کہے اپنے باپ سے، ڈائریکٹ نہیں کہہ سکتی، بھابیوں کے ذریعے کہے، بہنوں کے ذریعے کہے، کسی کے ذریعے کہے، لیکن کہے۔ ہمارے یہاں یہ نہیں کہ اٹھا کر کسی کے بھی ساتھ آپ رشتہ باندھ دیں، نہیں، بیٹی سے پوچھا جائے گا، بیٹے سے بھی پوچھا جائے گا، لیکن یہ بھی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ بیٹی خود ڈھونڈ لے، بیٹا خود ڈھونڈ لے، نہیں، ہم خود نہیں ڈھونڈ سکتے، ڈھونڈنا ماں باپ کو۔ اب یہاں پر کوئی اعتراض کر سکتا ہے کہ جب رکھنا ہمیں ہے، دھیان سے سننا، بہت اسمارٹ مت بنو، اوور اسمارٹ مت بنو، دین کے پابند بنو، شریعت کے پابند بنو، پسند آپ کی ناپسند آپ کی، آپ کی پسند اور ناپسند سے ہی شادی ہوگی، بیٹی کی پسند کے بغیر باپ کو حق نہیں، بیٹی اگر بالغ ہو گئی باپ کو حق نہیں ہے کہ اپنی مرضی سے کہیں بھی اٹھا کے دے دے، نہیں، بیٹی جب تک راضی نہ ہو، اسی لیے تو بارات آ کر بیٹھ جاتی ہے، سب لوگ آ کر بیٹھ جاتے ہیں اور جا کر کے قاضی دلہن سے پوچھتا ہے فلاں کے ساتھ نکاح پڑھا رہا ہوں، منظور ہے؟ جب تک وہ بیٹی ہاں نہیں کہے گی اس وقت تک کہ اس کا نکاح نہیں ہو سکتا۔ یہی تو ہمارے یہاں قانون ہے، یہی قانون ہے ہمارے یہاں، لیکن آپ کو یہ ضرور کہتا ہوں خود ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، آپ کو چاہیے نا آپ ماں باپ سے ڈھونڈوائیں۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے، ایک بات آپ سے کہوں، ہمارے یہاں بیٹی کی بڑی عزت ہے، ہمارے یہاں بیٹی کی حیثیت بکریوں کی طرح نہیں ہے، بھیڑوں کی طرح نہیں ہے کہ نفس کی پیاس بجھانے کے لیے وہ خود ہی ڈھونڈتی پھرے۔ ہمارے یہاں یہ شان ہے کہ نکاح کے لیے باپ ڈھونڈتا ہے بیٹی کے لیے رشتہ، ماں ڈھونڈتی ہے بیٹی کے لیے رشتہ، دادی ڈھونڈتی ہے پوتی کے لیے رشتہ، دادا ڈھونڈتا ہے پوتی کے لیے رشتہ، ماموں ڈھونڈتا ہے بھانجی کے لیے رشتہ۔ اب آپ کہیں گے ایک رشتہ اتنے لوگ کیوں ڈھونڈتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے، توجہ کریں، اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جو کام مشورے سے ہوتا ہے، مشورے سے کام کرنے والا ذلیل نہیں ہوتا۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ارے گھڑی خریدنے جاتے ہو، 4 دوستوں کو ساتھ لے جاتے ہو، میری قوم کی بیٹیاں جو ہے وہ میچنگ دوپٹہ خریدنے جاتی ہے تو 4 سہیلیوں کو ساتھ لے کر جاتی ہے اور پوچھتی ہے بتا کیسا لگ رہا ہے، جب تک کہ 4 سہیلیاں تصدیق نہ کرے دوپٹہ خریدتی نہیں۔ میرے قوم کے جوان گھڑی اور جوتا نہیں خریدتے جب تک کہ 4 دوست سے مشورہ نہ ہو جائے۔ کتنے نادان ہو تم جو دوپٹہ دن بھر پہن کر کے شام کو اتار دینا ہے، اس کو خریدنے سے پہلے اتنا سوچ کر اور اتنے مشورے کر کے فیصلے کرتے ہو، اور جس شوہر کے ساتھ زندگی بھر دوپٹہ ایک دن اوڑھنا ہے صبح سے شام، اس کے لیے اتنے مشورے، اس کے لیے اتنی سوچ، اس کے لیے اتنی فکر، اور جس کو زندگی بھر کا ساتھی بنانا ہے انٹرنیٹ پر اس کے ڈائلاگ سے متاثر ہو جاتے ہیں، واٹس ایپ پر اس کے ڈائلاگ سے متاثر ہو جاتے ہیں، اس کے سفید چمڑی سے متاثر ہو جاتے ہیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا سفید چمڑی سب کچھ ہے؟ میں نے بہت خوبصورت لڑکوں کو دیکھا، 2 بچوں کے بعد ان کی شکل بدل گئی۔ بہت سی خواتین کو ہم جانتے ہیں بڑے حسن کی ملکہ تھی، شادی کے بعد ایسی بیمار ہوئی کہ چہرہ دیکھنے کے قابل نہ رہا، اور بہت بڑا تجربہ ہے لوگوں کو۔ سفید چمڑی پر زندگی کے فیصلے نہ کرو، اس کا فیملی بیک گراؤنڈ بھی تو دیکھو، جوتے سلنے والا تو نہیں ہے، پاکٹ مار تو نہیں ہے،
चोर तो नहीं है, उचक्का तो नहीं है। और आप लड़की का फैमिली बैकग्राउंड भी तो देखो, कहीं उसके घर के लोग बदकार तो नहीं है, मोहल्ले से बिरादरी से निकाले हुए तो नहीं है। सिर्फ सफेद चमड़ी को क्या चाटोगे, जिंदगी भर पड़ी हुई है। हमारे यहाँ इस्लाम में एक चीज नहीं बल्कि 4 चीजें देखी जाती है, और 4 चीजों में भी सबसे अव्वलियत मजहब को दी जाती है, मजहबी शराफत को दी जाती है। हम अमीर और गरीब नहीं देखते, हम काला गोरा नहीं देखते, अल्लाह अकबर, और हम हसब और नसब भी ज्यादा नहीं देखते। हम ये देखते हैं अल्लाह रसूल का कितना वफादार है और अल्लाह रसूल की कितनी वफादार है। अगर वफा देख लेते हैं तो फिर हम कुछ और नहीं देखते, इसलिए कि जो खुदा व रसूल का वफादार होगा वो अपनी बीवी का भी वफादार होगा, और जो खुदा व रसूल की वफादार होगी वो अपने शौहर की भी वफादार होगी। आप गोरी चमड़ी देख करके हाथ दे बैठी, या आप हाथ दे बैठे, बाद में पता चला कि औरों से भी ताल्लुक है आज जनाब का, क्या करोगी? ऐसा हुआ, रोते हुए आते हैं, ऐसा हो गया, 2 बच्चे हो गए छोड़ के भाग गया, 4 बच्चे हो गए छोड़ के भाग गया, फिर कहां जाओगे? ये शैतानी फरेब है, ये अफेयर के लव मैरिज के मामलात खत्म करो, शराफत से निकलो, ढूंढो, और तुम नहीं बड़ों को ढूंढने दो। क्यों? एक मिसाल आपको देता हूं। आपकी उम्र कितनी है? 20 साल, 22 साल, 25 साल, और आपके अब्बा की उम्र 40 साल है। आपके तजुर्बात 20 साल के, अब्बा के तजुर्बात 40 साल के, अम्मी के तजुर्बात 40 साल के। अब सुनो, माँ बाप क्यों ढूंढे? इसलिए कि मां ने आपके बाप के हवाले से जो जुल्म उठाया है, तवज्जो करना, घर वाले रिश्ता क्यों ढूंढे? उसमें हिकमत क्या है? उसमें हिकमत क्या है? इसलिए कि बहुत से तल्ख तजर्बात आपकी अम्मी को है कि आपके अब्बा मिस्टेक कहां कहां करते हैं। इंसान गुनाहों से पाक तो नहीं है, मासूम तो नहीं है ना। हर घर में मिट्टी के चूल्हे, झगड़े फसाद होते रहते हैं। जो ये कहे कि मेरे घर में मियां बीवी का झगड़ा नहीं होता, मैं कहता हूं झूठ बोलता है। अगर कोई अदीब भी बोले, कोई खतीब भी बोले, कोई पीर भी बोले तो मैं नहीं मानता, इसलिए कि मेरी और आप सबकी अम्मी जान उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका फरमाती हैं, हम हुजूर से लड़ा करते थे और हुजूर हमें मना लिया करते थे। और जब हुजूर की बीवियां हुजूर से लड़ सकती है तो कौन किसकी बीवी है इतनी शरीफ, जो उम्मतुल मोमिनीन से ज्यादा माज़ अल्लाह किसके पास शराफत हो सकती है? जिनके बिस्तरों पे कुरान आता है उनसे ज्यादा शराफत किसी के पास ना थी, ना है, ना हो सकती है। हमारी उम्मतुल मोमिनीन की शान ये है। तो घर घर में झगड़ा है, किसी ने ये नहीं कहना कि मेरे घर में नहीं है। और ये बात भी कह दूं कि मियां बीवी के झगड़े में जो लज्जत है, हाँ, वो जामुन के सिरके में भी नहीं मिलेगी। जो लड़ते उन्हें पता है, इसलिए कि लड़ने के बाद मिलने की जो लज्जतें हैं उसको बयान ही नहीं किया जा सकता। मैं यहां पर, मेरी ज़बान हया इस पे खामोश है, लेकिन आपको अपने घर का तसव्वुर जरूर आ गया होगा कि लड़ाई के बाद वो मिलने का जो अंदाज है। बल्कि आपको एक शेर पढ़ के बहुत ज्यादा लंबी तकरीर को 2 मिसरों में समेट दूं। रूठने का सबब तो तुम जानो, हम तो मसरूफ हैं मनाने में। रूठने और भी 2 मिसरे हैं कि राज खुलते गए छुपाने में। आगे क्या है? राज खुलते गए छुपाने में। और एक मिसरा और है जिसको मैं भूल रहा हूं, जिसको तिनके समझ के फूंक दिए, जिसको तिनके समझ के फूंक दिए, वही मंजिल थी आशियाने में। इस तरीके से कुछ है। और फिर कहा है कि रूठने का सबब तो तुम जानो, हम तो मसरूफ हैं मनाने में। इसका मतलब ये है कि रूठने वाले को रूठने में मजा आता है और मनाने वालों को मनाने में मजा आता है। ये एक अलग सी बात है। लेकिन बात इतनी है कि आपकी अम्मी जान को जो तल्ख तजर्बात आपके हवाले, आपके अब्बा के हवाले से हुए हैं, अब वो जब दामाद ढूंढने निकलती है तो उसकी कोशिश ये होती है कि जिन पुरखार वादियों से मैं गुजर करके बुढ़ापे की मंजिल में पहुंची हूं, मेरी बेटी उन पुरखार वादियों से ना गुजरे। और आपके अब्बा जी को ये तजर्बा है कि जिन मामलात में मैंने धक्के खाए हैं, अब मेरा बेटा वो धक्के न खाए। तो मियां बीवी के दोनों के तल्ख तजर्बात मिलते हैं, तब कहीं जाकर के घर
आती है। और जहां तजर्बात की, तवज्जो करें, जुमला आप गौर करें, जहां तजर्बात की शाहराहों से गुजर कर बहू आती है, फिर वो नचाने के लिए नहीं आती है बल्कि वफा करने के लिए आती है। तजर्बात की शाहराहों से जब कोई दामाद आता है तो फिर अल्लाह अकबर, वो तबाही का दहाना बन करके नहीं आता बल्कि वो वफा का मुजस्समा बन करके आता है। इसलिए अपने माँ बाप पर इस फैसले को छोड़ो, लेकिन ये भी नहीं कहता इसको कोई गलत रंग ना दे कि बेटी की मर्जी के बगैर या बेटे की मर्जी के बगैर जो चाहो कर दो, नहीं, उनकी मर्जी शामिल हाल होगी। लेकिन ढूंढना हमने नहीं है बल्कि ढूंढना घर वालों। आप लोगों ने इस बयान को सुना, हजरत ने बहुत ही प्यार से इस बयान को हम लोग के सामने पेश किया और आज का ये वाक़या बयान बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही प्यारा था। आप लोग को ये बयान कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आप लोग को ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।